अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में आपको उन छोटी छोटी गलतियों के बारे में बताया जाएगा, वो जो कॉमन मिस्टेक्स हैं जो कि हम रमदानुल मुबारक के अंदर करते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि हम गलतियां कर रहे हैं। यानी कि वो गलती इतनी छोटी होती है लेकिन रमदानुल मुबारक की बेकदरी नहीं आती हैं, और हो सकता है कि हम रमदान के फ़वाइद को उन छोटी छोटी गलतियों की वजह से ना समेट सकें जैसे हमें समेटनी चाहिए। तो चलिए उन गलतियों के बारे में हम आज आपको बताते हैं। तमाम दोस्त हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। रमदानुल मुबारक में रोज़ेदारों से सरजद होने वाली उमूमी गलतियाँ। तुलुए फजर से बहुत पहले सहरी कर लेना दुरुस्त नहीं है, और इस गलती का इर्तिकाब बहुत से रोज़ेदार करते रहते हैं, और सहरी में जल्दबाजी करने में बड़े अजर का खसारा और घाटा है। क्योंकि सुन्नत यह है कि इफ्तार करने में इजलत और सहरी करने में ताखीर की जाए, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की इत्तबा के नतीजे में अजर सवाब का हुसूल मुमकिन हो सके। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक लोग इफ्तार में जल्दी करते रहेंगे हमेशा खैर में रहेंगे। तुम लोग इफ्तार में जल्दी करो, इसलिए कि यहूद इसमें देर करते हैं। बहवाला सनन इब्ने माजा सियाम के अहकाम व मसाइल बाब इफ्तार करने में जल्दी करने का बयान, हदीस नंबर 1698। शेख अलबानी ने इस हदीस को सहीह करार दिया। आज़ान फजर के साथ जानबूझकर खाना पीना। आज़ान फजर के साथ जानबूझकर खाना पीना जारी रखने से रोज़ा जाता रहता है, क्योंकि बाज़ मुअज्जिन हजरात कभी एहतियातन वक्त से पहले ही आज़ान दे दिया करते हैं। शेख इब्ने असीमन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि फजर की आज़ान तुलुए फजर या इसके बाद होती है। अगर तुलुए फजर के बाद हो तो मुसलमान पर ज़रूरी है कि आज़ान की आवाज़ सुनते ही खाने पीने से बाज आ जाए, क्योंकि अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में आज़ान देते हैं, इसलिए तुम लोग सहरी खा पी सकते हो यहाँ तक फजर के लिए दूसरी आज़ान पुकारी जाए। या ये फरमाया यहाँ तक कि अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आज़ान सुन लो। सही बुखारी किताब गवाहों के मुतल्लिक मसाइल का बयान बाब अंधे आदमी की गवाही और उसके मामले का बयान और उसका अपना निकाह करना या किसी और का निकाह करवाना या उसकी खरीदो फरोख्त, हदीस नंबर 2656। रोज़े की ख्वाहिशमंद छोटी लड़कियों को रोज़े से बाज रखना। रोज़ा रखने की ख्वाहिश रखने वाली लड़कियों को ये कहते हुए रोज़े से रोकना कि वो अभी छोटी हैं, सरपरस्तों की गलती है। और बसा औकात उम्र हैज़ को पहुंचने वाली लड़कियां रोज़ा रखने की ख्वाहिशमंद होती हैं और वो रोज़ा रखने की मुकल्लिफ भी हैं। इसके बावजूद वालिदैन की जानिब से ये दलील पेश करते हुए रोकना कि वो छोटी हैं गलत है, और वो ये जानना भी गवारा नहीं करते कि उनके अयाम हैज़ शुरू हुए हैं या नहीं। शेख इब्ने जबरीन का कहना है कि बहुत सी लड़कियों के अयाम हैज़ उनकी उम्र के 10वें या 11वें साल में ही शुरू हो जाते हैं, और उनके घर वाले सुस्ती और काहली का मुजाहरा करते हैं और उनको छोटी ही समझते हुए उन्हें रोज़ा रखने की ताकीद नहीं करते। ये भी एक गलती है, क्योंकि लड़की जब भी हाइज़ा हो जाए तो वो औरत के ज़ुमरे में शामिल हो गई और उन पर भी तमाम शरई उमूर की अमल आवरी लाजिम हो गई। रोज़े में मेहंदी लगाने का गुनाह समझना। ये भी गलत ख्याल है कि रोज़े के दौरान ख़वातीन मेहंदी लगाने को गुनाह समझें। शेख इब्ने असीमन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि रोज़े के दौरान ख़वातीन के मेहंदी लगाने से रोज़ा फासिद नहीं होता, और सुरमा लगाने और आंख में डाले जाने वाले कतरात जैसी किसी चीज़ से रोज़ा और रोज़ेदार पर कोई असर और ज़रर नहीं पड़ता और रोज़ा बरकरार रहता है।
رمضان کریم کی راتوں میں عورت سے مباشرت اور جماع کو حرام سمجھنا بھی ایک بڑی غلط فہمی ہے، جبکہ یہ حرمت محض اوقات روزہ ہی میں ہی ہے، اور رات کے کسی بھی وقت میں یہ چیز بالکل حلال ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا گیا، وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو۔ تمہاری پوشیدہ خیانتوں کا اللہ تعالیٰ کو علم ہے، اس نے تمہاری توبہ قبول فرما کر تم سے درگزر فرما لیا، اب تمہیں ان سے مباشرت کی اور اللہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت ہے۔ طلوع فجر سے حیض و نفاس سے پاک ہونے پر بھی روزہ نہ رکھنا۔ طلوع فجر سے قبل حیض و نفاست سے پاک ہو جانے والی خواتین کا روزے سے باز رہنا بھی غلط ہے۔ غسل میں تنگی وقت کے بہانے کرتے ہوئے روزے رکھنے سے باز رہنا کہ ان کی پاکی صبح کے وقت میں ہوئی اور انہیں اس سے غسل کرنے کا موقع نہ ملا۔ نماز تراویح کے لیے خواتین کا عطر لگا کر نکلنا جائز نہیں۔ اسی طرح مکمل طور پر پردے میں ڈھکا نہ ہونا اور مساجد میں ان کی جانب سے بلند آوازوں کا پایا جانا بھی درست نہیں ہے۔ یہ صنف نازک کی ذات ہی فتنہ اور آزمائش ہوتی ہے، تو ایسے وقت جب زمان اور مکان دونوں ہی فضل و شرف والے ہوں تو اس کو حد درجہ احتیاط سے رہنا ہوگا۔ مسلسل سوئے ہوئے نمازوں کو مؤخر کرنا۔ بعض روزے دار سوتے رہ جانے کی وجہ سے ظہر اور عصر کی نمازوں کو تاخیر سے ادا کرتے ہیں، اور یہ عظیم خطاؤں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ان نمازیوں کے لیے افسوس اور ویل نامی جہنم کی جگہ ہے جو اپنی نماز سے غافل ہیں۔ مرض کے باوجود روزہ چھوڑنے کو گناہ سمجھنا۔ بعض مریض اپنے مرض کے باوجود روزہ نہ رکھنے کو گناہ تصور کرتے ہوئے مشقت اٹھاتے ہوئے روزہ رکھتے ہیں۔ یہ سراسر غلط ہے، اور حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے تکلیف کو دور کر دیا ہے اور مریض کو اس بات کی اجازت اور رخصت دی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں ان کی قضا کر لے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے، ہاں جو بیمار یا مسافر ہو اسے دوسرے دنوں میں یہ گنتی پوری کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے، سختی کا نہیں۔ اوقات روزہ میں ناخن کاٹنے اور سروں وغیرہ کے بال کاٹنے کو گناہ سمجھنا۔ رمضان المبارک کے اوقات روزہ میں بعض روزے دار سر کے بال کاٹنے یا ناخن تراشنے یا زیر بغل بال کھینچنے یا زیر ناف بال نکالنے کو گناہ تصور کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، جبکہ صحیح بات یہ ہے کہ ان کاموں سے روزہ نہ ختم ہوتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی فاسد واقع ہوتا ہے، بلکہ یہ اعمال تو پسندیدہ سنتوں میں سے ہیں۔ اوقات روزہ میں تھوک نگلنے کو فاسد روزہ خیال کرنا۔ بعض روزے دار اوقات روزہ میں تھوک کے نگلنے اور اس کے ساتھ آنے والے لعاب اور تھوک کو بھی گناہ سمجھتے ہیں، اور یہ کہ اس سے روزے میں فساد پیدا ہو جاتا ہے اور دیگر مسلمانوں کو تکلیف پہنچتی ہے، جبکہ درست بات یہ ہے کہ تھوک کے نگلنے میں کوئی حرج اور گناہ نہیں، چاہے اس کی مقدار زیادہ ہی کیوں نہ ہو اور چاہے مسجد وغیرہ میں بھی یہ چیز بار بار کیوں نہ ہو رہی ہو۔ تاہم اگر یہ بلغم جیسی کوئی شے ہو تو اس کو نگلنا نہیں چاہیے، بلکہ اپنی دستی وغیرہ میں اس کو تھوک دے اور تھوکنے کے دوران اتنی بلند آواز نہ نکالے کہ ہمسایہ نمازی کو تکلیف اور کراہت محسوس ہو۔ ہم نے ان جملہ غلطیوں کی نشاندہی کرنے کی حتی المقدور کوشش کی ہے جس میں بالعموم روزے دار مرد و عورت مبتلا ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعاگو ہیں کہ وہ ہمارے تمام صالح اعمال کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہمارے روزہ اور قیام کو قبولیت کا درجہ دے اور ہمارے اعمال میں خیر و برکت نازل فرمائے۔ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر
اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں نازل ہوں اور آپ کے صحابہ کرام اور آپ کی آل و اولاد پر۔ تمام تعریفیں اور ہر قسم کی حمد و ثنا دونوں جہانوں کے پروردگار کے لیے ہی ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور محترم بہنوں، اگر اس ویڈیو سے آپ کی کچھ اصلاح ہوئی ہے تو لائک کر کے کوئی اچھا سا کمنٹ ضرور دے دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔